आप हजरात जो है बहुत महजूज हुए, मैं देख रहा हूँ। और आप देख रहे हैं कि मिंबर रसूल पर हजरत अल्लामा नूरुल हसन साहब की बिला वैसी ये भी मिंबर रसूल पे तशरीफ़ रखते हैं। और आज के जलसे के रूह रवां हजरत मौलाना अब्दुल हफीज़ साहब की बिला प्रिंसिपल मदरसा अशरफिया फलाहुल मुस्लिमीन भाई, हजरत मौलाना उस्मान साहब की बिला, हजरत हाफिज़ वक़ारी अनीस साहब की बिला, ये सब के सब तशरीफ़ रखते हैं। और मिंबर रसूल पर दीगर वलमाई कराम और शोराई कराम तशरीफ रखते हैं। आपने सुना कि अल्लाह का फरमान मिटा है न मिटेगा, अल्लाह का फरमान मिटा है न मिटेगा, अल्लाह का कुरान मिटा है न मिटेगा, अल्लाह का फरमान मिटा है न मिटेगा, अल्लाह का कुरान मिटा है न मिटेगा। और इतना पढ़ो कुरान की दुश्मन भी कह उठे, दुनिया से मुसलमान मिटा है न मिटेगा। इतना पढ़ो कुरान की दुश्मन भी कह उठे, कुरान की दुश्मन भी कह उठे। ठीक है, ये हाफिज अजमल साहब किबला भी आ गए। हाँ, बहुत सारे लोग भाई, मौलाना हाफिज अब्दुल कादिर, ठीक है, सारे लोग बैठे हैं मिंबर रसूल पर। अब मुझे एक एक का नाम तो लेने की ज़रूरत नहीं है कि मैं एक एक का नाम लेकर के बताऊं कि कौन कौन बैठा है। और जाहिर सी बात है कि जो ज़र्रा जिस जगह है वही माहताब है। ऐसी ऐसी अजीम शख्सियतें मिंबर रसूल पे तशरीफ़ रखते हैं। और एक शेर मैं आमद के हवाले से पढ़ता हूँ, और देखिएगा, मुझे यकीन है कि सारे लोग मिंबर के जितने भी हजरात हैं सब बोलेंगे कि महकते हैं दरो दीवार। निजाम भाई देखें, नात का शेर निजाम भाई, ठीक है, महकते हैं दरो दीवार, जर्रे जगमगाए हैं, महकते हैं दरो दीवार, जर्रे जगमगाए हैं, मुबारक मोमिनो खैरुल वरा तशरीफ लाए हैं। महकते हैं दरो दीवार, जर्रे जगमगाए हैं, मुबारक मोमिनो खैरुल वरा तशरीफ लाए हैं। और नहीं अब दफन होंगी बेटियां जिंदा जमाने में, नहीं अब दफन होंगी बेटियां जिंदा जमाने में, पयामे अमन दुनिया के लिए सरकार लाए हैं। नहीं अब दफन होंगी बेटियां जिंदा जमाने में, नहीं अब दफन होंगी बेटियां जिंदा जमाने में, पयामे अमन दुनिया के लिए सरकार, पयामे अमन दुनिया के लिए सरकार लाए हैं। महकते हैं दरो दीवार, जर्रे जगमगाए हैं, मुबारक मोमिनो खैरुल वरा तशरीफ लाए हैं। अच्छा, अगर कोई तकलीफ हो आप हजरात को, तो ये सारे पैसे ले लें आप हजरात, ठीक है। हाँ, जिन्होंने दिया है सब लेकर के चले जाएं, लेकिन सुभान अल्लाह बोलें। अगर इजाजत दे तो मैं इसी कबील में जो है मौला अली की बारगाह में एक शेर पढ़ूं, क्या आप हजरात सुभान अल्लाह कहेंगे? अच्छा, कितने लोग मौला अली के नाम पे बोलेंगे? जरा हाथों उड़ा के बोलें, या लब्बैक या रसूल अल्लाह, और मोहब्बत से बोलें, लब्बैक या रसूल अल्लाह। ठीक है, पीछे मेरे भाई आप खड़े हैं, काहे खड़े, आप बैठ जाएं। अगर अल्लाह ने आपको खड़े होने के लिए दो पैर दिया है तो बैठने के लिए भी कुछ दिया है, ठीक है, बात सही है। अगर पैर है तो बैठने के लिए भी कोई ना कोई चीज आपके पास है, सारे लोग बैठ सकते हैं। बस बहुत जल्द ही मुर्शिद गिरामी हुजूर सैयद उवैस मुस्तफ़ा साहिब किबला बिलग्राम शरीफ की आमद मिंबर रसूल पे होने वाली है। और हजरत मिंबर पे जब तशरीफ लाएंगे तो हमें आप हजरात को जब इस तरह देखेंगे तो वाकई हजरत भी सोचेंगे कि आज कहाँ आ गए, किस जगह पे आ गए। तो बेहतर है कि हम और आप हजरात एक अच्छा माहौल बना करके बैठें कि लगे हम और आप हजरात यहाँ पे बैठे हैं। और जाहिर सी बात है कि जरा देखें, मैंने जो जिस जमीन पर शेर पढ़ा कि महकते हैं दरो दीवार, जर्रे जगमगाए हैं, तो एक सहाबी का अकीदा देखें कि मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम, जब मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई, हजरत अली से फरमाया कि हजरत अली जब प्यारे आका के बिस्तर पे रहे तो जानते हैं कि हजरत अली से मेरे आका ने फरमाया कि अली ये फलां इब्ने फलां की अमानत है, इसे दे करके तुम कल मदीने चले आना। तो एक सहाबी का अकीदा देखें कि सहाबा की अकीदा जो है कितना मजबूत था नबी के हवाले से। आज हम और आप होते हैं, अगर हमसे कहा जाए कि आपको यहाँ चलना है, ये फायदे हैं, तो हमें यकीन नहीं होता है। लेकिन सहाबा का अकीदा देखें कि महकते हैं दरो दीवार, जर्रे जगमगाए हैं, मुबारक मोमिनो खैरुल वरा तशरीफ लाए हैं, और नहीं अब दफन होंगी बेटियां जिंदा। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। उस्ताजुल उलमा हजरत अल्लामा मंजूर अहमद साहिब किबला, उस्ताजुल उलमा हजरत अल्लामा मंजूर अहमद साहिब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। आप देख रहे हैं कि हजरत अल्लामा
منظور احمد صاحب قبلہ شیخ الادب مدرسہ الجامعۃ العربیہ خیر آباد سلطانپور، یہ ممبر رسول پہ تشریف لائے۔ ابھی ہم اور آپ حضرات کو حضرت علامہ منظور احمد صاحب قبلہ کی تقریر سے فائدہ اٹھانا ہے۔ بہت اچھے عالم بھی ہیں، عالم گر بھی ہیں، اچھی تقریر بھی ہوتی ہے حضرت علامہ منظور احمد صاحب قبلہ کی، اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ میرے مرشد گرامی حضور سید اویس مصطفیٰ صاحب قبلہ کے خلیفہ بھی ہیں حضرت کے حضرت علامہ منظور احمد صاحب قبلہ۔ تو ظاہر سی بات ہے اتنے اچھے عالم ممبر رسول پہ تشریف لائے۔ میں ممبر رسول پر حاضر تمامی مقتدر و موقر علماء کرام اور مدارس اسلامیہ کے اساتذہ کرام کی طرف سے حضرت کا استقبال کرتا ہوں۔ کہ مہکتے ہیں در و دیوار ذرے جگمگائے ہیں، مبارک مومنوں خیر الورا تشریف لائے ہیں، اور نہیں اب دفن ہوں گی بیٹیاں زندہ زمانے میں، پیام امن دنیا کے لیے سرکار لائے ہیں۔ اور کہا مولا علی نے آج میں مر ہی نہیں سکتا، کہا مولا علی نے آج میں مر ہی نہیں سکتا، میرے سرکار مجھ کو کل مدینے میں بلائے ہیں۔ کہا مولا علی نے آج میں مر ہی نہیں سکتا، کہا مولا علی نے بے شک بہت میرے سرکار مجھ کو کل مدینے میں بلائے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں حضرت کی سادگی دیکھیں، اتنے اچھے عالم بھی ہیں، عالم گر بھی ہیں، لیکن لباس دیکھیں، سادگی دیکھیں۔ ورنہ آج تو معاملہ یہ ہوا ہے حضرت علامہ عثمان صاحب قبلہ کہ وہ میری آواز کا سرگم سمجھتے ہی نہیں، دل میں پوشیدہ ہے کتنے غم سمجھتے ہی نہیں، اور ثانیہ اور ثالثہ تک جاتے جاتے تھک گئے، پھر بھی علامہ سے خود کو کم سمجھتے ہی نہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن آپ دیکھیں حضرت علامہ منظور احمد صاحب قبلہ ممبر رسول پہ تشریف رکھتے ہیں، ورنہ آج تو حضرت جانتے ہیں، معذرت کے ساتھ میرے استاد بھی ہیں، جب حضرت ممبر پہ ہوتے ہیں تو میں زیادہ کچھ بول نہیں پاتا ہوں، لیکن حضرت کی اجازت سے دیکھیں ایک شعر میں پڑھتا ہوں کہ ظاہر سی بات ہے کہ جب حضرت ممبر رسول پہ ہوں تو میں تو کہہ ہی سکتا ہوں، ظاہر سی بات ہے ایک استاد جو ہے باپ کی حیثیت رکھتا ہے، تو جب استاد گرامی ممبر رسول پہ ہوں تو میں کہہ ہی سکتا ہوں کہ نقابت میں لطیفہ بے تکا معلوم ہوتا ہے، یہ عہد نو کا کوئی سانحہ معلوم ہوتا ہے، اور لقب کا بھاؤ بازار نقابت میں گرا اتنا کہ ہر کوئی خطیب ایشیا معلوم ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، لقابت میں لقب کا بھاؤ گرا اتنا۔ اور ایک چیز میں حضرت بیٹھے ہیں، یہ بھی بتا دوں کہ میرے حوالے سے جو ہے بہت ساری باتیں ہوتی ہیں کہ ایسوں کے ساتھ ویسوں کے ساتھ شرکت کرتے ہیں۔ ابھی کچھ دن قبل جو ہے آپ کے ہی یہاں اسی سرزمین پہ ایسا ہوا تھا، لیکن بھائی فتح محمد علیمی صاحب کی بلا جو ہے گواہ ہیں، بھائی عمران مرزا آفیشیل یہ بھی گواہ ہیں کہ ابھی جگدیش پور کے جلسے میں ایک شخص ایسا تھا جو رات میں 2 مرتبے پڑھا، لیکن الحمدللہ اس کی نظامت میں نے نہیں کیا۔ میں نے یہ ٹھان لیا تھا کہ گستاخی اعلیٰ حضرت کی نظامت میں نہیں کروں گا، تو واقعی میں نے جلسے میں نہیں کیا تھا۔ اور میں یہ پیغام بھی دینا چاہتا ہوں تاکہ یہ آواز جو ہے وہاں تک پہنچ جائے کہ محبت ہم نہیں کرتے، عقیدت ہم نہیں کرتے، نہیں جس کی ضرورت اس کی چاہت ہم نہیں کرتے، محبت ہم نہیں کرتے، عقیدت ہم نہیں کرتے، نہیں جس کی ضرورت اس کی چاہت ہم نہیں کرتے، امام احمد رضا کا بغض جس کے دل میں ہوتا ہے، کبھی بھی ایسے لوگوں کی نقابت ہم نہیں کرتے۔ امام احمد رضا کا بغض جس کے دل میں ہوتا ہے، بہت کو کیا بات ہے، لوگوں کی نقابت ہم نہیں کرتے، امام احمد رضا کا بغض جس کے دل میں ہوتا ہے۔ ورنہ زبان ہے یار، کوئی بھی کس کے حوالے سے کچھ بھی کہہ سکتا ہے، کسی کو کوئی روک ٹوک تھوڑی ہے کہ جو ہے تم صلح کلی ہو، تم صلح کلی ہو۔ ابھی ایک جلسے میں میں نے یہ بھی کہا تھا کہ عجب ہے لوگ اپنوں سے جو کینہ لے کے بیٹھے ہیں، عجب ہے لوگ اپنوں سے جو کینہ لے کے بیٹھے ہیں، رضا کے مسلک حق کا یہ ٹھیکہ لے کے بیٹھے ہیں۔ ٹھیک ہے، رضا کے مسلک حق کا یہ ٹھیکہ لے کے بیٹھے ہیں۔ اور شاکے جو ہے نظام بھائی کہ نبی کے سامنے ایما وہ لائیں بن گئی مومن، نبی کے سامنے ایما وہ لائیں بن گئی مومن، مگر کچھ لوگ دل میں بغض ہندہ لے کے بیٹھے ہیں، مگر کچھ لوگ دل میں بغض ہندہ لے کے بیٹھے ہیں۔ تو حضرات آئیے بلا تاخیر ہم اور آپ حضرات اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھائیں اور خطیب اہل سنت حضرت علامہ نور الحسن صاحب کی بلا کا استقبال نعروں سے کر لیں۔ دونوں ہاتھوں کو اٹھائیں، نعرے تکبیر۔